नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद वाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला सुब्हानका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपकी होस्ट साइमा अजीज आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर है। मेरा आज का टॉपिक है खुद का एहतराम। दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको हम बहुत सी वजहों से उनकी इज्जत करते हैं, उनका एहतराम करते हैं। किसी को मालो दौलत की वजह से, किसी को दीन और इस्लाम की तालीमात की वजह से, किसी को इस दुनिया के इल्म की वजह से और किसी को हाल और हुलिये के पुरवकार शख्सियत की वजह से हम इज्जत और एहतराम देते हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि हम खुद को कितना टाइम देते हैं और खुद की हमारी नज़र में कितनी इज्जत है। क्या हम खुद को एहतराम दे पाए हैं? इसको जानने के लिए आज हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। आइए हम समझें इस बात को कि हमारा खुद को इज्जत देना और एहतराम करना कितना ज़रूरी है। ज़िंदगी गुजारने के लिए ये ज़रूरी है कि हमको ये मालूम हो कि हम कितने अहम हैं। जब तक आप अपना एहतराम नहीं करेंगे, कोई और आपका क्यों एहतराम करेगा? वो बिल्कुल भी आपकी इज्जत नहीं करेगा। खुद का एहतराम करना ही ज़रूरी है। अपने वक्त का एहतराम करें, अपने जिस्म का एहतराम करें, अपनी रिसोर्सेज का एहतराम करें, अपने हाल और हुलिये का एहतराम करें। अपने लिए अल्लाह से ख़ास दुआ करें कि अल्लाह मुझे आँखों का, कानों का और ज़ुबान का एहतराम करना सिखा। यानी ना बुरा सुने, ना बुरा देखें और ना बुरा बोलें। इससे इंसान की शख्सियत पर बुरा असर पड़ता है। जब आपके अंदर आपकी शख्सियत ही बुराई को अपना लेगी, जज्ब करेगी, तो आप दूसरों को क्या दे पाएंगे? दूसरों के लिए भी आपके पास सिर्फ बुराई ही होगी। यानी आपके मुंह से सिर्फ बुरा ही निकलेगा। खुद को हमेशा पाक और साफ रखें, खुद को अहमियत दें, अपनी अंदरूनी रूह को भी साफ और पाक रखें और अपने हाल और हुलिये को भी पाक और साफ रखें। अपने ऊपर लोगों को हंसाने से बचाएं। अपने कामों को इतना अच्छा कर ले कि लोग आपको बुरे अल्फाजों में याद ही ना करें, आपको बुरा भला ना कहें, ना किसी की बुराई में उसके हिस्सेदार बने। और सबसे ज़्यादा अहम बात, अपने हुलिये का बहुत ख्याल रखें। अपनी शख्सियत को पुरवकार बनाने के लिए अपने हुलिये का एहतराम करें। बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं जो बिना साफ हुए, बिना अपने मुंह को साफ किए, बिना अपने कपड़ों को साफ किए, बिना कंघी किए बाहर निकल जाते हैं। वो अपने लिए तो बुराई कर ही रहे होते हैं, लेकिन जो उनसे मिलने वाले होते हैं वो भी उनसे मिलने के बाद नागवारी को बर्दाश्त करते हैं। क्योंकि जब इंसान के मुंह से, उसके कपड़ों से बदबू आती है और इंसान की सफाई का ख्याल नहीं होता, तो अगला बंदा उस नागवारी को बर्दाश्त ही कर रहा होता है। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारी शख्सियत पर हमारे हुलिये का कितना असर पड़ता है। यकीन जानिए, बहुत सारे ऐसे लोग देखे जिनके पास पहनने को बहुत ज़्यादा अच्छे कपड़े नहीं, लेकिन वो अपनी सफाई का, अपनी पाकी का इस कदर ख्याल रखते हैं कि फिर वो लोगों की नज़रों में इज्जत और एहतराम के काबिल हो जाते हैं। उन्हें हर कोई इज्जत और एहतराम की निगाह से देखता है। इसी तरह वक्त भी बहुत कीमती है। अपने वक्त का एहतराम करें। जो अपने वक्त का एहतराम नहीं करते, अपने वक्त को फजूल कामों में ज़ाया कर देते हैं, जो काम करने का वक्त होता है उसे गंवा देते हैं, फिर सिर्फ पछतावा रह जाता है। वो अपनी ज़िंदगी में कुछ भी हासिल नहीं कर पाते।
جب وہ اپنے وقت کی قدر ہی نہیں کریں گے تو انہیں کیسے معلوم ہوگا کہ کس وقت پر کیا کرنا ہے۔ اس طرح وہ اپنی نمازوں کو بھی فوت کر دیتے ہیں اور نمازوں کو قضا کر کے انہیں خوف بھی نہیں ہوتا، فکر بھی نہیں ہوتی۔ دن کو وہ جاگ رہے ہوتے ہیں اور راتوں کو اپنا ٹائم فضول اور لغو باتوں میں ضائع کر دیتے ہیں۔ اسی لیے اپنے وقت کو بہت عزت دینی چاہیے اور احترام کرنا چاہیے، کیونکہ جو وقت گزر جاتا ہے وہ پھر کبھی واپس نہیں آتا، پھر انسان کے پاس صرف پچھتاوا رہ جاتا ہے۔ جب اپنا انسان اپنے رزق کا احترام کرے گا، رزق کی اہمیت کو سمجھے گا اور یہ ضرور سوچے گا کہ میرے رزق کا ذریعہ حلال کا ہے یا حرام کا ہے، تو پھر وہ کبھی بھی برائی کی طرف نہیں جائے گا، وہ ایک مطمئن زندگی گزار پائے گا۔ اسی طرح اپنی زبان کا بھی احترام کرنا چاہیے۔ انسان کو کبھی اپنی زبان سے غلط الفاظ ادا نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ ہمارے جو محافظ ہیں اس کو وہ لکھ رہے ہیں اور ہر چیز کا ایک روز حساب ہونا ہے۔ اس دن ندامت اور شرمندگی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اپنی زبان کو ادب کا، حسن اخلاق کا عادی بنانا چاہیے۔ انسان اس زبان کی وجہ سے معتبر بن سکتا ہے۔ جب انسان کی زبان ہی غلط الفاظ نکالے گی تو وہ اس کی کوئی عزت کیوں کرے گا؟ کسی اور کو خوش کرنے کے لیے جب آپ جھوٹ بولتے ہیں تو آپ اصل میں اپنی ہی بے عزتی کر رہے ہوتے ہیں۔ اپنی زندگی کے اصول بنائیے اور ان اصولوں کی پابندی کریں اور خود کا احترام کرنا خود پر لازم کر دیں۔ ہر وقت ہر کسی کے لیے، ہر کام کے لیے جب آپ حاضر ہو جاتے ہیں تو آپ کی اہمیت میں کمی آ جاتی ہے۔ ضرور لوگ آپ کو پھر وہ عزت نہیں دے پاتے۔ اپنے وقت کو، اپنے کاموں کو اپنے مقررہ وقت پر جب آپ کریں گے اور آپ دوسروں کو بھی ان کے وقت پہ ان کو ٹائم دیں گے تو یقین جانے ہر نظر میں آپ کی عزت ہوگی، کیونکہ انسان اپنی عزت خود ہی بناتا ہے اور اپنی عزت بھی خود ہی خراب کرتا ہے۔ اسی طرح انسان کو برا نہیں سننا چاہیے۔ دیکھیے، بعض اوقات ہم جب برا سنتے ہیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارے اندر وہ برائی بیٹھ جاتی ہے، پھر ہمارے اندر سے وہ برائی وقتاً فوقتاً نکلتی ہے۔ بعض اوقات ہم گانے سن لیتے ہیں اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ گانوں کے الفاظ ہمارے منہ سے نکلتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم برا سنتے ہیں تو وہ برائی کہیں نہ کہیں اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے۔ یعنی انسان کو ان ساری چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے، خود کا ایک معیار بنانا ضروری ہے۔ آج کل تو لوگ بنا معیار کے کوئی ضرورت کی چیز بھی نہیں خریدتے، تو کوئی آپ کو بنا معیار کے کیوں عزت دے گا؟ خود کی پہچان کیجیے۔ جب تک آپ خود کو عزت نہیں دیں گے، کسی کو کیا پڑی ہے کہ وہ آپ کو وقت دے، آپ کو عزت دے اور آپ کا احترام کرے۔ آئیے اپنے اس اہم نقطے پر نظر ثانی کریں اور اپنی شخصیت کو پروقار بنائیں، خود کو ٹائم دیں، اپنا احترام کریں۔ اللہ نے ہمیں احترام، بہت زیادہ عزت بخشی ہے، لیکن ہمیں اس چیز کی قدر نہیں۔ سب تعریف میرے رب کریم کی، جو بڑا مہربان اور غفور الرحیم ہے۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ کو میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں اور ان کا آپ کے دل پر کچھ اثر ہو رہا ہے تو مجھے ضرور سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔